शहंशाहों को अपनी राया के जानो माल पर कुल्ली इख्तियारात हासिल थे। इक़्तिदार के दूसरे जीने पर बाजगुज़ार रियासतों के सरबराह और शाही खानदान के वो शहजादे विराजमान थे जिनमें से बाज़ को मफ्तूहा इलाकों की नीम खुद मुख्तार सरदारी और बाज़ को आला सिविल और फौजी ओहदे मिल जाते थे। इसके बाद उन चंद खानदानों की बारी आती थी जिनकी वसी जागीरें पूरे मुल्क में फैली हुई थीं। इन खानदानों के सरबराह अपने लिए जो लगान वसूल करते थे, इसके एवज़ बादशाह को बवक्त ज़रूरत सिपाही मुहैया करते थे। इक़्तिदार के निचले ज़ीने पर वो छोटे ज़मींदार या देहात के सरकर्दा लोग थे जो सरकारी वाजिबात की वसूली के लिए काश्तकार अवाम और हुकूमत के कारिंदों के दरमियान एक कड़ी का काम देते थे। और ये काश्तकार अवाम वो थे जिनकी हैसियत गुलाम के बराबर थी। जिस काश्तकार की ज़मीन में हल चलाते थे उसकी मलकियत समझे जाते थे और उनके आका अपनी जायदाद के साथ इन्हें भी फरोख्त कर सकते थे। ये वो भेड़ें थीं जिनका गोश्त, ऊन और हड्डियां सब दूसरों के लिए थीं। मरकज़ियत इस निज़ाम के खिलाफ एक बगावत थी। इसका मकसद निजी अमलाक को ख़त्म करके मुल्क की दौलत में पूरी आबादी को यकसा हिस्सेदार बनाना था। इस तहरीक के बानी की इंतहा पसंदी का ये आलिम था कि उसने ज़मीन और ज़र की तरह औरत को भी इफ़राद की बजाय कौम की मलकियत बना दिया था। जिंदगी की तमाम राहतों से मरहूम और गुलामों की सी जिंदगी बसर करने वाली आवाम का इस तहरीक से मुतासिर होना कुदरती बात थी। ईरानी उमराह ने इन्हें सिर्फ ज़र और ज़मीन से ही महरूम नहीं रखा था, बल्कि औरतों से भी अपने हरम भर लिए थे। कब्बाद ने, जो इस ज़माने में ईरान का हुक्मरान था, अंदरूनी और बैरूनी हालात के पेश नज़र अवाम के ताउन की ज़रूरत महसूस करते हुए इस तहरीक की सरपरस्ती की। लेकिन जब इसने दीन के हामी उमराह की दौलत लूटने, इनके घर जलाने और इनकी बहू बेटियों को ज़बरदस्ती छीनने लगे तो कुबात को इनकी सरपरस्ती से दस्तकश्त होना पड़ा। अब मुल्क की अफवाज और अमरा और मजूसी पेशवाओं के इशारों पर इस तहरीक के हामियों को चुन चुनकर मौत के उगात उतार दिया गया। चंद साल के अंदर अंदर ईरान के तोलो गर्ज में मरकज़ियत की तहरीक मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुकी थी और मजूसी मजहब फिर एक बार पहला मुकाम हासिल कर चुका था। रूम के सियासी हालात ईरान से ज़्यादा मुख्तलिफ न थे। ईसाई मजहब की तालीम अपनी तमाम खूबियों के बावजूद एक ऐसी मलकूयत का मिजाज बदलने से कासर थी जिसने कदीम यूनान के सनम खानों में आंख खोली थी। शाम और फ़लस्तीन में ईसाईयत का फ़रोग़ एक फितरी बात थी। ये वो सरजमीन थी जिसके बाशिंदे गुज़श्ता सदियों में मशरिक़ और मग़रिब के उफ़क़ से उठने वाले इन तूफ़ानों की होलनाकियाँ देख चुके थे और ईसाईयत की तालीम में इन ज़र्द दस्तों के रुख के लिए तस्कीन का सामान मौजूद था, जिनके हाथों में बाला दस्तों का वार रोकने की सकत न थी। लेकिन रूमी हुक्मरानों को अपने महकूमों की रूहों पर भी किसी और की हुकूमत पसंद न थी। चुनाचा तकरीबन 3 सदी तक ईसाईयत की आगोश में पनाह लेने वाले कमज़ोर और बेबस इंसानों के साथ बाग़ियों का सलूक होता रहा। फिर जब शाम और फ़लस्तीन की अवाम की तरह मशरिकी यूरोप की अवाम में भी ये दीन मकबूल होने लगा तो हुकूमत ने भी इसके लिए अपनी आगोश कुशादा कर दी। कैसर ने अपना ज़हरी लबादा तब्दील कर लिया, लेकिन मलकूयत की जबरत न बदल सकी। कुस्तांतिनिया के शहंशाहों के सर पर पहले अपोलो के मंदिर के काहिन ताज रखते थे। अब ये हिदमत कलसियाओं के अकाबर ने अपने ज़िम्मे ले ली। पहले वो अपने दुश्मनों पर हमला करते वक्त अपने देवताओं से मदद मांगते थे और अब अपनी तलवार उठाने से पहले सलीब को बोसा दे दिया करते थे। तलवार वही थी, सिर्फ नाम तब्दील कर दी गई थी।
عوام میں عیسائیت کی مقبولیت کی وجہ یہ بھی تھی، یہ مذہب ظلم و تشدد کے خلاف محبت، رحم اور انکساری کی تعلیم دیتا تھا، لیکن اس تعلیم کا عملی نتیجہ رہبانیت کی صورت میں ظاہر ہوا۔ ابتدا میں بعض لوگ معاشرے کی اصلاح سے مایوس ہو کر تارک الدنیا ہو گئے، شہر اور بستیوں سے نکل کر ویرانوں کو جا بسایا۔ یہ راہب چلے کاٹتے، زمین پر سوتے، بھوکے رہتے، اپنی روح کی تسکین کے لیے ان گنت جسمانی اذیتیں برداشت کرتے۔ دنیا کے تمام مسائل انہوں نے حکمرانوں کے لیے چھوڑ دیے تھے، لیکن اہل دنیا انہیں خدا رسیہ سمجھ کر ان کا پیچھا کرتے، کوئی اپنی بیماری سے پیچھا چھڑانے اور کوئی اپنے کاروبار میں برکت کے لیے ان کی دعاؤں کا طلبگار ہوتا۔ وہ سردی میں ٹھٹھرنے اور دھوپ میں جلنا پسند کرتے، لیکن ان پر سائبان تان لیے جاتے۔ وہ زندہ رہنے کے لیے روٹی کا سوکھا نوالا کافی سمجھتے، لیکن ان کے سامنے دنیا بھر کی نعمتوں کے ڈھیر لگا دیے جاتے۔ وہ نفس کشی اور ریاضت کو اپنے گناہوں کا کفارہ سمجھتے، لیکن اہل دنیا ان کی کرامات کا ڈنڈورا پیٹتے۔ غرض وہ جس قدر دنیا سے بھاگتے تھے، دنیا ان کا پیچھا کرتی تھی۔ پھر جب ان میں سے کوئی مر جاتا تو اہل دنیا اس کی قبر پر عظیم الشان مقبرہ تعمیر کر ڈالتے۔ آہستہ آہستہ یہ رہبانیت عیسائی مذہب کا اہم جزو بن گئی۔ آہستہ آہستہ خانقاہیں راہبوں سے بڑھ گئیں اور ریاضت اور نفس کشی کے نئے نئے طریقے رائج ہونے لگے۔ بعض راہب سمندر کے کسی ٹاپو کی سنگلاخ چٹانوں پر ڈیرا ڈال دیتے اور ساری زندگی وہیں گزار دیتے۔ بعض اپنے لیے کسی جنگل یا صحرا میں مینار تعمیر کرواتے اور اس کی چوٹی پر بیٹھ کر وقت گزار دیتے۔ بعض لباس سے بے نیاز ہو کر سردی یا گرمی برداشت کر کے عوام سے دادِ تحسین وصول کرتے، اور بعض لوہے کی اس قدر بھاری زنجیر یا توق پہن لیتے کہ ان کی کمر بوجھ سے دوہری ہو جاتی۔ ابتدا میں ریاضت اور نفس کشی کے یہ ہولناک طریقے ان لوگوں نے رائج کیے تھے جن کے نزدیک دنیا کی ہر خواہش کو مٹانا یا جسمانی اذیتیں برداشت کرنا روحانی نجات کا واحد ذریعہ تھا، لیکن بعد میں انفرادی جنون کے یہ مظاہرے مذہب کے اجتماع کا حصہ بن گئے۔ رومی شہنشاہوں نے اپنے بدترین ادوار میں بھی فرزندانِ تثلیث پر وہ مظالم نہیں کیے تھے جو ان خانقاہوں کے مکین اپنی خوشی سے برداشت کر رہے تھے۔ اب مذہب کی تعلیم کا بنیادی نکتہ یہ تھا کہ انسان پیدائشی طور پر گنہگار ہے، اس کا جسم اس کی روح کا سب سے بڑا دشمن ہے، اور روح کی نجات کے لیے جسم کی تذلیل کے سوا کوئی اور راستہ نہیں ہے۔ غرض خانقاہیں وہ بتیاں تھیں جس کی آنچ میں روح کو جسم کی آلائشوں سے پاک کیا جاتا تھا۔ عام طور پر توہین پرست یا دنیا کے آلام و مصائب سے ستائے ہوئے پریشان حال لوگ ایک بہتر زندگی کی امید پر، اپنے گناہوں پر پشیمان لوگ اپنے ضمیر کی تسکین کے لیے ان خانقاہوں میں داخل ہوتے تھے، لیکن یہاں انہیں ایسے لوگوں سے سابقہ پڑتا تھا جنہوں نے ان کی ہڈیوں پر کلیسیا کے اقتدار کے محل کھڑا کرنے کا راز معلوم کر لیا تھا۔ خانقاہ میں داخل ہونے کے بعد دنیا کے ساتھ ان کے ماضی کے تمام رشتے ختم ہو جاتے تھے، یہاں تک کہ ماضی کے متعلق سوچنا بھی ایک گناہ تھا۔ ہر نئے راہب کی نگرانی دو پرانے تربیت یافتہ راہبوں کو سونپ دی جاتی تھی۔ کوئی راہب اپنے محافظوں یا پہرے داروں کی موجودگی کے بغیر اپنے عزیزوں یا رشتہ داروں سے ملاقات نہیں کر سکتا تھا، اور اگر وہ ملاقات سے انکار کر دیتا تو اس کا یہ فعل قابلِ قدر سمجھا جاتا تھا۔ ایک طویل عرصہ تک بھوکا پیاسا رہنا یا جاگنا ایک راہب کی تربیت کا ضروری حصہ سمجھا جاتا تھا۔